Empire Shooting, Shirting, Tailoring, Accessory, Designer and Ready-Made Showroom. KMR Wholesale Flower Mart, रूबरू उस्मानिया मस्जिद, फूल बाजार, तीन खंदिल, रायचूर। रायचूर जिले का सबसे बड़ा फर्नीचर शोरूम भारत फर्नीचर। नाज़रीन आदाब, A1 TV रायचूर में आप तमाम का खैर मकदम है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, मरकज़ी हुकूमत ने और रियासती हुकूमतों ने इस बात का ऐलान किया है कि 8 जून से मजहबी इबादत गाहें फिर से खुलेंगी, यानी वहाँ पर इबादत करने का मौका मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनना और दीगर पाबंदियाँ भी आयद की गई हैं। इस सिलसिले में रायचूर की अजीम बारगाह हज़रत खुतब रायचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के सदरनशीन व मुतवल्ली मौलाना सैयद शाह अशरफ रज़ा हुसैनी अल अशरफी से हमारी गुफ्तगू हुई। इस सिलसिले में मज़ीद रहनुमाई और तफसीलात उन्हीं की ज़बानी मुलाहिज़ा फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी दुनिया में कोरोना वायरस जैसी वबाई बीमारी फैलने के बाद जब हिंदुस्तान में भी ये बीमारी क़दम रखी तो हिंदुस्तान की हुकूमत ने बरवक्त फ़ैसला करके मजहबी मकामात को भी बंद करने का इक़दाम किया था, जो काबिल सताइश था। 25 मार्च से दुनिया के दीगर मुक़द्दस मकामात की तरह हिंदुस्तान में भी मसाजिद, दरगाहें, आशुर खाने वग़ैरह तमाम मजहबी मकामात बंद थीं। थोड़ी ही दिन पहले नेशनल डिज़ास्टर अथॉरिटी ने फ़ैसला किया कि चंद शराइत के तहत मजहबी मकामात खोले जा सकते हैं। लिहाजा स्टेट गवर्नमेंट के माइनॉरिटीज़ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के तहत वक्फ बोर्ड के ज़रिए से कल 8 जून से मजहबी मकामात को खोले जाने के गाइडलाइंस जारी किए गए। दीगर मजहबी मकामात मसाजिद की तरह रायचूर की एक बड़ी बारगाह खुतब रायचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह और उस बारगाह में वाक़ मस्जिद जो 25 मार्च से मुकफ़ल थी, इंशाअल्लाह कल बरोज़ पीर सुबह 10 बजे उसका ताला खोला जाएगा और अवामुन्नास के दाखिले की उसमें इजाज़त दी जाएगी। हुकूमत ने जो शराइत वज़ा किए हैं, जो ज़वाबित मुक़र्रर किए हैं, उन ज़वाबित के तहत मैंने इस बारगाह के मुतवल्ली और सजादा नशीन के तौर पर मैं सैयद अशरफ रज़ा अवामुन्नास बिला लिहाज मज़हब मिल्लत बारगाह के ज़ायरीन और मुसल्लियान मस्जिद के लिए ये ज़वाबित का मैं ऐलान करने जा रहा हूँ कि दरगाह शरीफ फ़िलवक्त हफ़्ते में 2 दिन यानी पीर और जुमेरात को सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक ज़ायरीन के लिए खोली जाएगी। इसी तरह दरगाह शरीफ में वाक़ मस्जिद हर नमाज से 10 मिनट पहले और नमाज के फ़ौरी बाद 10 मिनट के बाद बंद कर दी जाएगी। सिर्फ फ़र्ज़ नमाज पढ़ने की मस्जिद में इजाज़त दी जाएगी। दरगाह शरीफ और मस्जिद में दाखिले के वक्त मेन गेट पर थर्मल स्क्रीनिंग से गुज़रना होगा। हर दाखिल होने वाले को अगर वो बुखार जैसी, नज़ला जैसी बीमारी में वो मुब्तला पाया गया तो उसको दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इसके अलावा दरगाह शरीफ में भी और मस्जिद में भी 65 साल से ज़्यादा की उम्र के अफराद, मर्द और औरत, 10 साल से कम उम्र के बच्चे, ये ऐसे खांसी और नज़ला बुखार में मुब्तला अफराद को दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और सबसे अहम बात यह है कि दरगाह शरीफ में दाखिल होते वक्त और दरगाह शरीफ में फ़ातिहा के दौरान, मस्जिद में दाखिल होते वक्त और मस्जिद में नमाज के दौरान, बाजमात नमाज के दौरान और मस्जिद से और दरगाह शरीफ से निकलते वक्त समाजी फ़ासला रखना हर एक के लिए ज़रूरी होगा। उसकी सख्त निगरानी करने के लिए वहाँ बारगाह में सिक्योरिटी गार्ड का इंतज़ाम कर दिया गया है और हर मुसल्ली को, हर ज़ायर को फेस मास्क लगाए बग़ैर वहाँ दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ज़ायरीन और मुसल्लियान मस्जिद के लिए ये गुजारिश की जा रही है
کہ زیادہ سے زیادہ جتنا ممکن ہو گھر سے طہارت اور وضو کر کے فارغ ہو کر آئیں، اور جمعہ کی نماز کے دوران مصلیان مسجد اپنے اپنے جانماز ساتھ لائیں، کیونکہ وہاں مسجد میں جانماز یا قالین کے بچھانے کا کوئی نظم نہیں رکھا جائے گا اس وبا کے دوران۔ زائرین صرف 5 منٹ میں درگاہ شریف میں فاتحہ پڑھ کر باہر نکل جائیں۔ اسی طرح مصلیان مسجد نماز کے فوری بعد فرض نماز پڑھتے ہی دعا کے ساتھ فوراً ان لوگوں کو مسجد کے باہر آ جانا پڑے گا۔ درگاہ شریف کے احاطے میں، بارگاہ میں، مسجد میں یہ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا، مصافحہ کرنا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اس کو سخت منع کیا ہے، اس کی مناہی ہوگی۔ کوئی ہاتھ وہاں نہیں ملا سکتا۔ وہاں ٹھہر کر کسی سے ہاتھ ملانے کے لیے کوشش کرنا یا اپنے پاس مجمع لگا لینے کی کوئی اگر کوشش کرتا ہے تو اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ درگاہ شریف میں تبرک ساتھ لانا یا کھانے کے اشیاء ساتھ لا کر وہاں میدان میں بیٹھ کر کھاتے رہنا، یہ تمام چیزوں پر بھی پابندی رہے گی۔ اسی طرح مسجد میں بھی کسی قسم کے کھانے پینے کی چیز لے جانے سے بالکل مناہی رہے گی۔ بارگاہ کو، مسجد تو ظاہر بات ہے کہ ہر نماز سے 10 منٹ پہلے کھولی جائے گی، ہر نماز کے فرض نماز کے 10 منٹ بعد مسجد بند کر دی جائے گی، اور اس کا داخلہ الگ، اس کے داخلے کا گیٹ الگ سے ہے مسجد کا۔ مگر جہاں تک بارگاہ کا تعلق ہے، سینکڑوں زائرین بلا لحاظ مذہب و ملت وہاں بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ اتنے دن سے تقریباً 11 ہفتوں سے بارگاہ بند تھی، بلا لحاظ مذہب و ملت ہندو مسلم ہر ذات کے لوگ بارگاہ میں آنے کے لیے بے چین نظر آ رہے ہیں۔ ایک کثیر مجمع وہاں آ جانے کا اندیشہ نظر آ رہا ہے۔ اس اندیشے کو روکنے کے لیے مجمع کے تصادم، ایک دوسرے کی سانسوں کی ٹکراؤ سے اس بیماری کو پھیلنے کے اندیشے کو روکنے کے لیے، اور سب سے بڑی بات نظم و نسق کو، ایڈمنسٹریشن کو وہاں بہتر سے بہتر چلانے کی نیت سے، کیونکہ اب جب ہم بارگاہ کا مین گیٹ کھول دیتے ہیں، زائرین کے لیے بارگاہ کھل جاتی ہے، ہم کو زیادہ اسٹاف کی وہاں ضرورت پڑے گی، اسی طرح سیکورٹی گارڈز کی ضرورت پڑے گی، انتظام کرنے کے لیے چاق اور چوبند سب اسٹاف کو وہاں حاضر رہنا پڑے گا۔ اس تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تھوڑے دن کے لیے بارگاہ کو صرف 2 دن یعنی پیر اور جمعرات کو صبح 10 بجے سے 4 بجے تک کھولنا ضروری ہے۔ اس کے بعد جیسا جیسا وہاں انتظامات میں ہم کو سہولت ہوگی، بہتری ہوگی، ہم اس کا کھولنے کا دورانیہ ہم بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ تھوڑے ہی دن کے بعد انشاءاللہ ہفتے میں 7 دن بارگاہ زائرین کی زیارت کے لیے حکومت کے بنائے ہوئے قانون کے تحت سب کے لیے کھلی نظر آئے گی۔ فی الوقت تمام زائرین کوآپریشن کرنا ان کے لیے ضروری ہے۔ ان کی جانوں کے لیے، سب کی جانوں کے لیے، حفاظت کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہفتے میں 2 دن کھولنا اور پھر صرف 10 بجے سے 4 بجے تک بارگاہ کھلی رکھنا، اور تمام قانون کی پابجائی کرنا اور کرانا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ سب سے زیادہ متولی کی ذمہ داری ہوتی ہے، وقف بورڈ کا ایک وہ نمائندہ ہوتا ہے، وقف بورڈ کا نوٹیفائڈ متولی ہوں میں۔ وقف بورڈ ایک بھروسہ کرتا ہے ہم پر کہ متولی وہاں قانون کی پابجائی کرے گا، جانوں کی حفاظت کا وہاں وہ ذمہ دار ہوتا ہے اس ادارے میں۔ لہٰذا میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، تمام زائرین اور تمام مصلیان سے، بارگاہ حضرت قطب رائچور کے تمام مصلیان اور زائرین سے میری گزارش ہوگی کہ میرے ساتھ تعاون عمل کریں، بہتر سے بہتر نظم و نسق ایڈمنسٹریشن کے لیے، بارگاہ کو مثالی ادارہ بنانے کے لیے بھرپور تعاون کریں۔ آپ لوگوں کو پروردگار عمر خیر عطا فرمائے، سلامتی جان و ایمان عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔